औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल इमरान आयत नंबर 146। वकाय्यिन और कितने मिन ही नबिय्यिन नबी क़ातला जहाद किया मआहू उनके हमरा यानी उनके साथ रब्बियूना अल्लाह वालों ने कसीरुन बहुत से फमा सोना वहानु हिम्मत हारी उन्होंने लिमा बेवजह जो असाबहुम तकलीफें उन्हें पहुंची फी में सबीलिल्लाही अल्लाह की राह में वमा और ना उफू वो कमजोर हुए व मस्तकानु और ना उन्होंने हार मानी। और कितने ही नबी ऐसे गुजरे हैं जिनके हमरा बहुत से अल्लाह वालों ने जहाद किया अल्लाह ताला की राह में। जो तकलीफें उन्हें पहुंची उनकी वजह से ना तो उन्होंने हिम्मत हारी, ना कमजोर हुए और ना उन्होंने हार मानी। इसकी देख लेते हैं जरा तफसीर के जंगे ओहद में जो मुसलमान घबरा कर भाग खड़े हुए उन्हें तंबिया की जा रही है, यानी उन्हें डराया जा रहा है कि गुज़िश्ता पिछले जो गुजर चुके हैं अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम के साथ भी उनके सहाबा कराम ने काफिरों से जहाद किया। वो भी मसाइब यानी मुसीबतों से दो चार हुए मगर उन्होंने कमजोरी का मुजाहरा नहीं किया, बल्कि अपने रब ताला से दुआएं मांगते हुए पूरी बहादुरी से कदम आगे बढ़ाए। हर हाल में साबिर और शाकिर रहे यानी शुक्र अदा करते रहे, जिसके सिले में अल्लाह ताला ने उनको दुनिया और आखिरत में सुरखरू फरमाया। और तुम बेहतरीन उम्मत होकर घबरा गए, ऐसी कमजोरी उम्मत मुसलमा के शान के लायक नहीं है। वल्लाहु और अल्लाह ताला युहिब्बु प्यार करता है अस्साबिरीना सब्र करने वालों से। वमा काना और नहीं थी कौलहुम उनकी गुफ्तगू इल्ला बगैर अन के कालू कहा उन्होंने रब्बाना हमारे रब अगफिर लना हमें बख्श दे हमारे लिए ज़नूबना हमारे गुनाह व इसराफना और जो ज्यादतियाँ की हमने फ़ी में अमरीना अपने काम में वसबित और साबित कदम रख अकदामना हमारे कदम वंसुरना और फतह दे हमको अलल। और उनकी दुआ सिर्फ यही थी कि ए हमारे रब हमारे लिए हमारे गुनाह बख्श दे और हमारे काम में हमारी ज्यादतियां भी माफ़ फरमा दे, हमें साबित कदम रख और काफिरों के खिलाफ हमारी मदद फरमा। फ़आताहुम तो दे दिया उन्हें अल्लाह ताला ने सवाबा सवाब दुनिया दुनिया का व हुस्ना और उम्दा सवाबिल आखिरती सवाब आखिरत का। वल्लाहु और अल्लाह ताला युहिब्बु मोहब्बत करता है अल मुहसिनीना नेकोकारों से। तो अल्लाह ताला ने उनको दुनिया का सवाब भी दे दिया और आखिरत का उम्दा यानी अच्छा सवाब भी अता फरमाया। और अल्लाह ताला नेक लोगों से मोहब्बत करता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान वालो इन अगर तुतियो पैरवी करोगे तुम अल्लज़ीना काफरू काफिरों की यरुद्दुकुम वो फेर देंगे तुम्हें अला अकाबीकुम उल्टे पांव फतन कालिबु तो तुम लौटोगे खासिरीना नुकसान उठाने वाले। ए ईमान वालो अगर तुम कुफार की बातें मानोगे तो वो तुम्हें उल्टे पांव कुफर की तरफ फेर देंगे। यहाँ तक पहले देख लेते हैं जरा तफसीर कि जंगे ओहद में आर्जी शिकस्त, आर्जी मतलब कुछ टाइम की जो शिकस्त थी, उसके बाद कुफार मुसलमानों के पास आते उनके साथ हमदर्दी का इजहार करते और इस्लाम के मुतल्लिक शकूक व शुबाज यानी शक पैदा करने की कोशिश करते। इस आयत में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को मना फरमा दिया कि कुफार की अतात ना करना, और अगर की तो वो तुम्हें कुफर की तरफ लौटा देंगे और ईमान को छोड़कर कुफर इख्तियार करना बहुत बड़ा नुकसान है। खूब याद रखो ये काफिर तुम्हारी मदद नहीं करेंगे, तुम्हारा असल और सबसे बेहतर मददगार अल्लाह ताला है। फतन काली वो खासिरीना और तुम नुकसान उठाने वाले हो जाओगे। बली बल्कि अल्लाह मौला कुम हामी तुम्हारा यानी मददगार तुम्हारा वाहुआ और वो खैर सबसे बेहतर नासिरीना मदद फरमाने वाला। दर हकीकत अल्लाह ताला तुम्हारा मददगार है और वो सबसे बेहतर मदद करने वाला है। सनुल की हम अभी हम डाल देंगे फी में कुलूबी दिलो अल्लाज़ीना काफरू काफिरों के अर्रोबा रोब बीमा अशरकू इसलिए कि उन्होंने शरीक बना लिया बिल्लाहि अल्लाह के साथ माँ उसको लम युनज़िल नहीं उतारी उसने बिही सुल्तानन जिसके बारे में कोई दलील।
ہم انقریب کافروں کے دلوں میں تمہارا روب ڈال دیں گے۔ پہلے یہاں تک ذرا تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ جنگ احد میں جب کفار نے لشکر اسلام پر پیچھے سے اچانک حملہ کیا تو مسلمان گھبرا گئے اور میدان جہاد سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ اگر کفار مسلمانوں کا تعاقب کرتے یعنی پیچھا کرتے تو ظاہری حالات ایسے تھے کہ وہ مدینہ پر قبضہ کر لیتے اور مسلمانوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے شرک کی وجہ سے ان کے دلوں کو اتنا مرعوب اور خوفزدہ کر دیا کہ وہ اپنی فتح کو ادھورا چھوڑ کر مکہ واپس لوٹ گئے۔ نیز کفار کی امیدوں کا سارا دار و مدار ظاہری اسباب پر ہوتا ہے، اور کوئی معمولی سا حادثہ یا وسوسہ بھی ان کے دلوں کو مرعوب کر سکتا ہے، یعنی ان کے دلوں کو خوفزدہ کر سکتا ہے، ان کے دلوں کو اپنی طرف کھینچ سکتا ہے۔ اب یہ کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں رکھتے اس لیے ان کے دلوں کو حوصلہ نہیں ملتا، اور آخرت پر ایمان نہ ہونے کی وجہ سے انہیں شہادت کی کشش نہیں ہوتی، اس لیے میدان کا کارزاز میں آگے بڑھنے کی جرت نہیں ہوتی۔ اس کیفیت کا تعلق تو دنیا سے ہے، اور آخرت میں ان کا انجام اور زیادہ برا ہوگا۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ کفار کے پاس ظاہری جو مدد، جو ان کے پاس اسلحہ ہے، جو ان کے پاس لوگ ہیں، صرف ان کے پاس وہی مدد ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ لیکن مسلمانوں کے پاس اللہ تعالیٰ ظاہری اسباب کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی بھی مدد شامل ہوتی ہے، اور مسلمانوں کو جنت کی بھی کشش ہوتی ہے کہ اگر ہم نیک کام کریں گے تو ہم جنت میں جائیں گے، اگر ہم جہاد میں شہید ہوں گے تو جنت میں جائیں گے۔ اس لیے مسلمان جرت کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، جبکہ کفار ہیں وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ صرف اس دنیا میں ہے کہ مطلب ان کے دل ڈر جاتے ہیں اتنی جلدی، کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں ہوتا نا، تو وہ ذرا سی موت کے خوف سے ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ یہ تو صرف ان کو دنیا میں ان کے لیے سزا ہے اللہ تعالیٰ پر ایمان نہ لانے کی، تو آخرت میں تو اس سے بڑی سزا ان کے لیے ہوگی۔ اچھا نیکسٹ دیکھتے ہیں۔ ہم ابھی ڈال دیں گے کافروں کے دلوں میں روب اس لیے کہ انہوں نے شریک بنا لیا اللہ کے ساتھ اس کو جس کے لیے نہیں اتاری اللہ نے کوئی دلیل۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں وَمَا وَاهُمْ اور ان کا ٹھکانہ النار آتش یعنی آگ، وبیسا اور بہت بری، مسوى الظالمین جگہ ظالموں کی، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس چیز کو شریک بنا لیا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی دلیل نہیں اتاری۔ ان کا آخری ٹھکانہ دوزخ ہے اور ان ظالموں کا ٹھکانہ بہت برا ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمْ اور بے شک سچ کر دکھایا تم سے اللہ نے وعدہ اپنا وعدہ، اس جب تحسونہم تم قتل کر رہے تھے انہیں بِإِذْنِهِ اس کے حکم سے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا جب تم ابتدا میں اس کے حکم سے کافروں کو قتل کر رہے تھے۔ تو سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا۔ اس کی تفسیر کہ اللہ تعالیٰ نے کامل یعنی مکمل ایمان والوں سے فتح و نصرت کا یعنی کامیابی کا وعدہ فرما رکھا ہے، اور جنگ احد میں بھی اس کو پورا فرمایا، جس کی وجہ سے پہلے ہی مسلمان غالب تھے، لیکن بعد میں بعض مسلمانوں کو اپنی لغزش یعنی اپنی غلطی سے جنگ کا نقشہ بدل دیا، کیونکہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر عمل کرنے میں ناکام ہوئے۔ لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے پھر کرم فرمایا اور کفار کے دلوں میں مسلمانوں کا رعب طاری کر دیا کہ کفار خود ہی میدان چھوڑ کر بھاگ جائیں۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں۔ جی آیت نمبر ہم کر رہے ہیں 156۔ اور بے شک سچ کر دکھایا تم سے اللہ نے اپنا وعدہ جبکہ تم قتل کر رہے تھے کافروں کو اس کے حکم سے، حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب فشل تم بزدل ہو گئے، وتنازعتم اور جھگڑے کرنے لگے، فی الامر حکم کے بارے میں، وعصیتم اور نافرمانی کی تم نے، من بعد اس کے بعد، ما اراکم کہ اس نے دکھا دیا تھا تمہیں، ما جو تحبون تم پسند کرتے تھے، منکم بعض تم میں سے، میں یرید جو طلبگار ہیں، دنیا کے، ومنکم اور تم میں سے، من یرید جو طلبگار ہے، الآخرت آخرت کے۔ جب تم ابتدا میں اس کے حکم سے کافروں کو قتل کر رہے تھے، یہاں تک کہ جب تم بزدل ہو گئے اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے بارے میں جھگڑنے لگے، اور اپنی پسندیدہ چیز مال غنیمت دیکھنے کے بعد تم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی،
तुम में से बाज दुनिया के तलबगार थे। अब ये क्या बताया जा रहा है कि पसंदीदा माल मालिक निमत, हमने बताया था ना कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म दिया था कि आप लोगों ने उस दर्रे से आगे पीछे नहीं होना। तो वो उन्होंने जब देखा कि बाकी मुसलमान माले गनीमत जमा कर रहे हैं, तो वो भी जो खड़े थे उस दर्रे पर वो भी भाग गए कि हम भी जाके माले गनीमत जमा करें। तो वो अपने पसंदीदा माल की खातिर उन्होंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की पैरवी नहीं की। तो वो चीज़ बताई जा रही है। इसकी ज़रा हम तफसील भी देख लेते हैं कि तालिब दुनिया से मुराद वो तीर अंदाज अंदाज हैं जो माल गनीमत जमा करने के लिए अपना मोर्चा छोड़ गए, और तालिब आखरत से मुराद वो तीर अंदाज हैं जो मोर्चे पर साबित कदम रहे और शहीद हो गए। मतलब जब पीछे से हमला किया गया था, तो जो मुसलमान थे वो माले गनीमत तो दुनिया का माल है, दुनिया के माल के लिए उन्होंने अपनी जगह छोड़ दी, तो इसका मतलब है वो दुनिया के तलबगार हैं। और वो मुसलमान जो वहीं पर खड़े रहे और वो शहीद हो गए, तो वो जो मुसलमान है उन्होंने माले गनीमत को नहीं देखा बल्कि अपनी आखिरत को देख रहे थे, तो वो आखिरत के तलबगार हैं। ये बताया जा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, सुम्मा फिर सरफा कुम पीछे हटा दिया तुम्हें, अन हम इनसे लिया बताली या कुम ताकि आजमाए तुम्हें, वाला कद और बेशक आफा उसने माफ फरमा दिया, अनकुम तुमको, वल्लाहु और अल्लाह ताला जू फजलिन बहुत फजलो करम फरमाने वाला, अलल मोमिनीना मोमिनों पर। और बाज आखिरत का इरादा रखते थे, फिर अल्लाह ताला ने तुमको काफिरों का ताकुब से पीछे हटा दिया, यानी उनके पीछा करने से पीछे हटा दिया ताकि तुम्हें आजमाए, और बेशक अल्लाह ताला ने तुमको माफ फरमा दिया। इसकी देख लेते हैं जरा तफसीर। अच्छा, इसके आगे वल्लाहु जुल फजलिन अलल मोमिनीन, और अल्लाह ताला अहले ईमान पर फजलो करम फरमाने वाला है। इस आयत की जरा देखते हैं तफसीर के, दर्रे पर मुतय्यन जिन तीर अंदाजों से गलती हुई, नेज कुफार के अचानक हमले से घबरा कर जिन मुजाहिदीन ने मैदान जंग छोड़ दिया, अब उन्हें खुशखबरी सुनाई जा रही है कि अल्लाह ताला ने उनकी इस खता और कमजोरी को अपने फजलो करम से माफ फरमा दिया, क्योंकि इस खता और घबराहट में उनकी नीयत खराब नहीं थी बल्कि इज्तिहादी गलती और बुशरा कमजोरी कार फरमा थी। मतलब उनके अंदर की कमजोरी थी, और कुछ उनसे गलती होगी, उनका ईमान नहीं था, मतलब उनकी नीयत वो खराब नहीं थी। उनको ये लगा कि अब हम जंग जीत चुके हैं, तो अब हमें माले गनीमत जमा करना चाहिए। इसलिए उनको खुशखबरी दी गई है कि अल्लाह ताला माफ फरमाने वाला है। अहले सुन्नत और जमात का अकीदा यही है कि सारे सहाबाए कराम आदिल और हदायत के सितारे हैं, उनकी ताजीम वाजिब है। ताजीम मतलब उनकी इज्जत वाजिब है। वाजिब से क्या मुराद, हमने देखा था कि फर्ज और वाजिब वो हैं जिनको हम बिला उज़र नहीं छोड़ सकते। हाँ, और दोनों में फर्क सिर्फ जितना है फर्ज और वाजिब में, कि फर्ज का इनकार करने वाला काफिर होता है जबकि वाजिब का इनकार करने वाला काफिर नहीं होता। तो उनकी तसाबाए कराम की ताजीम करना हम पर फर्ज है, यानी वाजिब है, यानी हम उसको बिला उज़र नहीं छोड़ सकते। यानी किसी मजबूरी ना हो, कोई ऐसी मजबूरी ना हो कि अगर हम वो करेंगे तो हमारी जान जाने का खतरा हो। तो इसके अलावा हमें सहाबाए कराम की इज्जत करनी चाहिए। तो जिनको अल्लाह ताला ने माफ फरमा दिया है, तो किसी और को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो उन पर जुबानें तान दराज करें, यानी उन पर सवाल उठाएं। इनके बाहमी इख्तलाफात और कताल यानी कत्ल सब इज्तिहादी अमूर पर मबनी थे। नीज अल्लाह ताला ने फरमाया, नेकियां बुराइयों को मिटा देती हैं, और सहाबाए कराम की नेकियों के बराबर किसी दूसरे की नेकियां नहीं हो सकती। लिहाजा अल्लाह ताला की अफू दरगुजर के जितने मुस्तहिक सहाबाए कराम है, कोई दूसरा नहीं हो सकता। हमें उन पर निकता चीनी के बजाय अपनी खताओं पर अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए। या अल्लाह मुजाहिदीन इस्लाम के सदके हम पर भी करम फरमा और हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, आमीन। इसमें क्या बात बताई जा रही है कि कुछ लोग सवाल उठाते हैं कि जब उनसे गलती हुई थी तो फिर अल्लाह ताला ने उनको माफ क्यों फरमाया। तो ये वो बयान किया जा रहा है कि उनसे गलती तो हुई थी, लेकिन उनसे जो गलती हुई है वो उनकी नीयत ऐसी नहीं थी। वो इन्होंने मतलब उनको लगा ऐसे कि जैसे जंग खत्म हो गई है, तो अब हमें मालिक नियमत जमा करना चाहिए, तो वो भाग गए। तो इस मतलब वो मालिक नियमत जमा करना शुरू हो गया। और फिर ये भी है कि उनकी नेकियां इतनी है कि अल्लाह ताला ने उनकी की जो एक खता हुई भी है उसको माफ फरमा दिया है। तो इस पर हमें सवाल नहीं उठाना है, हमें इसमें बातें नहीं करनी कि उनको माफी क्यों मिली है, क्योंकि जितने माफी के मुस्तहिक वो हैं, अल्लाह ताला की रहमत के जितने मुस्तहिक वो हैं, इतने हम भी मुस्तहिक नहीं है, बल्कि हमें उनके तुफैल से दुआ मांगनी चाहिए कि या अल्लाह उनके तुफैल
فضل سے ہمارے بھی گناہوں کو معاف فرما اور ان کے فضل سے ہمیں بھی نیکی کرنے کی ہمت عطا فرما، آمین۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، اس یاد کرو جب تس ادونا تو دور بھاگتے جا رہے تھے، ولا تل اونا اور مڑ کر دیکھتے نہ تھے، دن کسی کو، والرسولہ اور رسول کریم یدعوکم بلا رہے تھے تمہیں، فی اخراکم پیچھے سے، فاصابکم پس پہنچایا اس نے تمہیں، غمن بغم غم کے بدلے غم، لکی لا تاکہ نہ تحزنوا تم غمگین ہو، اعلی اس پر، ما فاتکم جو کھو گئی ہے تم سے، ولا اور نہ ماں جو اصابکم مصیبت پہنچی ہے تمہیں، وہ اور اللہ تعالیٰ خبیر و خبردار بھی ماں جو کچھ تعملون تم کرتے ہو۔ یاد کرو جب تم دور بھاگتے جا رہے تھے اور کسی کو پلٹ کر دیکھتے بھی نہ تھے، اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں پیچھے سے بلا رہے تھے۔ اس کی ذرا تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ جنگ احد کی مشکل گھڑی میں جب مسلمان بھاگنا شروع ہو گئے، اس وقت بھی اللہ تعالیٰ کا رسول مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم صرف 12 ساتھیوں کے ساتھ میدان جہاد میں جمع رہا اور تمہیں جہاد کی طرف واپس بلا رہا تھا۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، پس اللہ تعالیٰ نے تمہیں غم کے بدلے غم پہنچایا۔ اس کی تفصیل دیکھ لیتے ہیں کہ درے پر متعین تیر اندوزوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان میں اختلاف کیا اور اکثر مال غنیمت کے لیے میدان میں اتر آئے، نیز کفار کے اچانک حملے سے اکثر صحابہ کرام میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے، جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رنج یعنی دکھ پہنچا، اور اس کے بدلے میں تمہیں بھی غم سے دوچار ہونا پڑا، یعنی جیتی ہوئی جنگ ہار بیٹھے، بہت سے مسلمان شہید ہو گئے۔ یہ اس لیے تھا تاکہ تمہیں غم کے بجائے اپنی غلطی کا احساس ہو اور آئندہ ہر حال میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر قائم رہیں۔ نیز اس سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمہیں میدان احد میں غم پر غم اس لیے دیا تاکہ تمہارے اندر مصائب برداشت کرنے کا جذبہ اور حوصلہ پیدا ہو جائے، اور آئندہ کبھی ایسی صورت پیش آئے تو گھبراؤ نہیں بلکہ صبر و استقامت کا مظاہرہ کرو۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، تاکہ تم مال غنیمت سے محرومی اور شکست کی مصیبت پر غمگین نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ تمہارے وہ مال سے باخبر ہے۔ مطلب یہ جو جنگ احد میں بار بار مسلمانوں کو مصیبتیں آ رہی تھی، تو اس کا بتایا جا رہا ہے کہ اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ تمہیں غم پہ غم اس لیے مل رہا تھا تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے حکم پر اگلی بار تم ہر حال میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم مانو، اور دوسری وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں سکھائے، تمہیں بتائے کہ تم نے صبر کیسے کرنا ہے۔ امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی، کہ باقی آپ کی طرف سے کوئی سوال ہو تو وہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔